इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर प्रेस करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें उस अल्लाह के लिए जो ऐसा अव्वल है जिसकी इब्तिदा नहीं और ऐसा आखिर है जिसकी इंतहा नहीं। दुरूद व सलाम के गजरे निछावर हों उस हस्ती पर जो वजह तख्लीक कायनात हैं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वसातत से आपकी जमी आल और जमी असहाब पे। मोहतरम नाजरीन, आप देख रहे हैं रॉयल न्यूज़ की खुसूसी नशरियात रहमान रमज़ान और इफ्तार के पुरनूर लम्हात में हम आपके रूबरू हाजिर हैं। और हमेशा की तरह आज भी हमने एक मौजू का इंतखाब किया है और इस मौजू पर यकीनन सैर हासिल गुफ्तगू की जाएगी और ये गुफ्तगू हमारी ज़िंदगियों के अंदर हमारी इस्लाह का बाइस बनेगी। और आज के इस प्रोग्राम में मेरा साथ दे रहे हैं साहिबजादा शाहिद फराज साहिब। जी माशाल्लाह। अदना सा सना खान रसूल अरबी हूँ, मीठी है मेरी बातें नमक खार नबी हूँ, पढ़ता नहीं दुनिया के मैं शाहों के कसीदे, काफी है मुझे इतना के मद्दाह अली हूँ, ज़ात उनकी कहाँ और कहाँ मुझसा गुनहगार, आका है मेरे शाह उमम और मैं अजमी हूँ, आकाश नकी रैन को पूछे तो मैं कह दूँ, पढ़ता था जो सरकार की नाते मैं वही हूँ। नाज़रीन, आज इंशाल्लाह आपको रमज़ान रहमान में मेरे साथ भी आपकी बात शेयर करने का इंशाल्लाह मौका मिलेगा। तो जैसे कि जी बिल्कुल नाज़रीन, आज हमारा जो मौजू है गुफ्तगू का वो चूँकि 15 रमज़ानुल मुबारक है और 15 रमज़ानुल मुबारक की यौम विलादत है हज़रत सैयदुना इमाम हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अलैहिस्सलाम का। आप मुस्लिह उम्मत हैं, आपका किरदार क्या है, आपके फ़ज़ाइल क्या हैं, आपकी शान में गुलह अक़ीदत पेश किया जाएगा। इस हवाले से हमारे आज के मेहमान भी अपनी अपनी गुफ्तगू प्रोग्राम का हिस्सा बनाएंगे। लेकिन आप जानते हैं कि हम अपने प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के नाम से करते हैं। तो आज हम अपने प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के ज़िक्र से कहबत आका की मिली हो, जिन्हें सखावत आका से मिली हो और उन वाली मिली हो और जिनके अंदर बहादुरी वो हो, तो यकीन करें इनकी अज़मतें इतनी आला हैं कि अगर मैं अपने इमाम की ज़बान में कुछ कहना चाहूँ तो यूँ कहूँगा कि क्या बात रज़ा उस चमनिस्तान करम की, ज़हरा है कली जिसमें हुसैन और हसन फूल। नाज़रीन, गुफ्तगू जारी रहेगी। हमें ज्वाइन किया है नन्ही सना खां है मोहतरमा किंजा साहिबा ने। तो आपसे गुजारिश करता हूँ कि अपने मखसूस अंदाज में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में गुलह अक़ीदत पेश करें। तो नाज़रीन, किंजा साहिबा अभी कुछ देर में आपको नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुनाएंगी। तो उससे पहले कुछ बातें चूँकि जैसा कि अभी हो रही हैं, शान वालों के किस्से हो रहे हैं और यकीन करें जो कदर वाले होते हैं वही जानते हैं कि कदर वालों का मर्तबा क्या है, मकाम क्या है, इज़्ज़त क्या है। तो अब इन कदर वालों का ज़िक्र जारी रहेगा हमारे प्रोग्राम के अख्तिताम तक। तो मोहतरमा किंजा साहिबा से गुजारिश करता हूँ कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में गुलह अक़ीदत पेश करें। मुस्तफा आपके जैसा कोई आया ही नहीं, मुस्तफा आपके जैसा कोई आया ही नहीं, मुस्तफा आपके जैसा कोई आया ही नहीं। आता भी कैसे जब अल्लाह ने बनाया ही नहीं, आता भी कैसे जब अल्लाह ने बनाया ही नहीं, मुस्तफा आपके जैसा कोई आया ही नहीं, मुस्तफा आपके जैसा कोई आया ही नहीं। कोई सानी न है रब का न मेरे आका का, कोई सानी न है रब का न मेरे आका का, कोई सानी न है रब का न मेरे आका का। एक का जिस्म नहीं, एक का साया ही नहीं, एक का जिस्म
جیسا کوئی آیا ہی نہیں، مصطفیٰ آپ کے جیسا کوئی آیا ہی نہیں۔ آپ نے جب سے نوازا ہے یا رسول اللہ، آپ نے جب سے نوازا ہے یا رسول اللہ، آپ نے جب سے نوازا ہے یا رسول اللہ، کوئی گستاخ نبی گھر میں آیا ہی نہیں، کوئی گستاخ نبی گھر میں آیا ہی نہیں، مصطفیٰ آپ کے جیسا کوئی آیا ہی نہیں، مصطفیٰ آپ کے جیسا کوئی آیا ہی نہیں۔ جس نے سرکار کے چہرے کی زیارت کی ہے، جس نے سرکار کے چہرے کی زیارت کی ہے، جس نے سرکار کے چہرے کی زیارت کی ہے، اس کی نظروں میں کوئی اور سمایا ہی نہیں، اس کی نظروں میں کوئی اور سمایا ہی نہیں، مصطفیٰ آپ کے جیسا کوئی آیا ہی نہیں، مصطفیٰ آپ کے جیسا کوئی آیا ہی نہیں۔ لوٹ کر آ گیا مکے سے مدینے نہ گیا، لوٹ کر آ گیا مکے سے مدینے نہ گیا، لوٹ کر آ گیا مکے سے مدینے نہ گیا، کیسے جاتا تجھے آقا نے بلایا ہی نہیں، کیسے جاتا تجھے آقا نے بلایا ہی نہیں، مصطفیٰ آپ کے جیسا کوئی آیا ہی نہیں، مصطفیٰ آپ کے جیسا کوئی آیا ہی نہیں، مصطفیٰ آپ کے، مصطفیٰ آپ کے جیسا کوئی آیا ہی نہیں، ادبی کیسے جب اللہ نے بنایا ہی نہیں، ادبی کیسے جب اللہ نے بنایا ہی نہیں۔ جزاک اللہ۔ جی ماشاءاللہ، یہ ثنا خان مصطفیٰ بارگاہ رسالت باب میں مدینہ کی تڑپ میں کچھ کہہ رہی تھی کہ اس نے مرنا نہیں دیکھا، اس نے جینا نہیں دیکھا، اس نے مرنا نہیں دیکھا، اس نے جینا نہیں دیکھا، جس نے بھی کبھی شہر مدینہ نہیں دیکھا، اے موت میری موت ذرا تو ٹھہر جا، میں نے ابھی سرکار کا روضہ نہیں دیکھا، اور اے فراز تیری جنت میں میرا جی نہیں لگتا، میں نے ابھی گنبد خضرا نہیں دیکھا، اور عرش اعظم پہ رسول ازلی لکھا ہے، ڈالی ڈالی پہ علی اور ولی لکھا ہے، سبز پتوں پہ حسن اور کلی پر زہرا، سرخ پھولوں پہ حسین ابن علی لکھا ہے۔ ناظرین، ہمارے درمیان ہمارے عظیم اسکالر تشریف فرما ہیں۔ حضور، امام حسن کی جو صحابہ سے محبت تھی وہ ایک لازوال محبت تھی، اگر اس کے بارے میں آپ ناظرین کو کچھ بتانا چاہتے ہیں۔ سبحان اللہ۔ دور پرفتن کے اندر واہ، بے شک اہل بیت کی محبت تو صحابہ سے رہی ہے، سبحان اللہ، لیکن نادان لوگ ایک چیز اور چند الفاظ کستے ہیں کہ صحابہ کی اہل بیت سے محبت نہیں تھی۔ سنیے ذرا، جناب حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو حضور کے پیارے یار بھی ہیں، دوست بھی ہیں، اور حضور کے غلام بھی ہیں، سبحان اللہ، خلیفہ اول ہیں، اور وہ خلیفہ اول جن کے بارے میں حضور تاجدار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، فرمایا وَلَٰكِن بِالسِّرِّ الَّذِي وُقِّرَ فِي قَلْبِهِ، واہ، فرمایا صحابہ جانتے ہو میرے اس غلام کو کس چیز نے اونچا کیا ہے؟ ابھی بہنا نعت کا شعر پڑھ رہی تھی کہ جو مدینہ سے مکہ سے لوٹ آئے اور مدینہ نہ جائے، تو سنیے گا، تاجدار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَلَٰكِن بِالسِّرِّ الَّذِي وُقِّرَ فِي قَلْبِهِ، فرمایا میرے اس یار کی عظمت کا مقام، جو اسے عظمت اور بلندی ملی ہے، اس کی وجہ ایک ہی ہے۔ صحابہ نے عرض کی آقا وہ کون سی وجہ ہے؟ فرمایا یہ میرا غلام مجھ سے محبت کرتا ہے، یہ اسی کی بدولت سیدنا صدیق اکبر کو سبھی کچھ ملا، اور یہ صدیق حضور تاجدار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم، میرے آقا نے فرمایا صحابہ
माल लेके आओ जंग के लिए। सुभान और अल्लाह, कुर्बान जाऊं सैयदना सिद्दीक अकबर पे। सुभान अल्लाह, हर सहाबी अपना अपना माल लेके आया। जनाबे हजरत उमर फारूक आए, जनाबे हजरत उस्मान गनी आए, जनाबे ताजदार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाकी सहाबा लेके आए। लेकिन जब जनाबे सैयदना सिद्दीक अकबर की बारी आई तो वो भी माल लेके आए। छोटी सी गठड़ी बांध के सर पे रखी हुई है। हुजूर ने सभी को पूछा क्या लेके आए हो, लेकिन जब बारी अपने दोस्त की आई, खलीफा अव्वल की आई, सैयदना सिद्दीक अकबर की आई, तो हुजूर ने फरमाया घर क्या छोड़ के आए। तो उन्होंने एक ही बात कही, अब कह तो फिल बैत अल्लाह हुआ रसूल, सोनिया मैं घर भी तो नहीं छड़ के आया, तो आपको ही घर छोड़ के आया हूँ। तो जनाब सैयदना सिद्दीक अकबर नमाज असर पढ़ के मस्जिद से निकलते हैं। जनाब मौला कायनात भी साथ हैं। तो जनाब हजरत इमाम हसन अलैहिस्सलाम बच्चों के साथ खेल रहे होते हैं। तो सैयदना सिद्दीक अकबर आगे बढ़ते हैं, उठा के सीने के साथ लगाते हैं, चूमते हैं और चूम के अपने कंधों पे बिठा लेते हैं और बिठा के चलते हुए कहते हैं अली ये तेरा बेटा है तो तेरा, लेकिन इसकी जो शक्ल मुबारक है ये हुजूर से बड़ी मिलती है, ये हुजूर की छवि है। तो सैयदना मौला कायनात मुस्कुरा देते हैं। लेकिन यहाँ मैं एक जुमला कहना चाहूंगा, जनाब सैयदना सिद्दीक अकबर झुके भी होंगे उठाने के लिए, उनके कपड़ों को खाक भी लगी होगी और फिर उठा के कंधों पे बिठाया। और सवाल तो बनता है ना बारगाह सदाकत के अंदर कि हुजूर बच्चों के सर पे दस्ते शफकत दिया जाता है। फरमाया आम बच्चे हो तो दस्ते शफकत दिया जाता है, लेकिन अगर हसन जैसा लाड़ा हो तो उठा के सर पे बिठा लिया जाता है। सुभान अल्लाह। यकीनन जी जब इन हस्तियों ने देखा कि आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने कांधों पे सवार करते हैं और साथ ये कहते हैं कि ये ना देखो सवारी कितनी आला है, ये देखो कि सवार कितने आला है, तो यकीनन वो सब बेचैन हैं, बेताब हैं कि हमें इन कदमों को अपने कांधों पे लगाने का मौका मिले। तो नाज़रीन दोबारा मोहतरमा किंजा से गुजारिश करता हूँ कि अपने मखसूस अंदाज में मुख्तसर से दोहराने के लिए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में गुलहा अक़ीदत पेश करें। तुझसे फरियाद करते हैं हम, तुझसे फरियाद करते हैं हम, मेरे मौला करम हो, करम करम करम, मेरे मौला करम हो, करम करम, मेरे मौला करम हो, करम करम। ये ज़मीं और ये आसमां तेरे कब्ज़े में है दो जहां, सब पे तू है मेहरबान, हम तेरे दर से जाएं कहाँ, तू ही सुनता है सबकी सदा, तू ही रखता है सबका भरम भरम, मेरे मौला करम हो, करम करम, मेरे मौला करम हो, करम करम, बेकसों को सहारा मिले, डूबतों को किनारा मिले, सर से तूफान पल में टले, जो तेरा एक इशारा मिले, तू जो कर दे मेहरबानियाँ, दूर हो जाए हर एक गम, मेरे मौला करम हो, करम में नाज़रीन दिल तो ये करता है कि ये तसलसल चलता रहे, मगर चूँकि वक़्त के दामन में इतनी गुंजाइश नहीं है और वैसे भी अफ्तार की जो सातें हैं वो बिल्कुल करीब आ रही हैं, तो चंद अशार के साथ मैं आज के इस प्रोग्राम का इख्तिताम करना चाहता हूँ कि साड़ी किस्मत हो गई लक्की ये, मदनी नाले मक्की ये, जद दा फड़िया हुसनैन दे नाने दा पल्ला, साड़ी जन्नत हो गई पक्की ये, हुसनैन को फूल में ज़हरा को कली लिखता रहा हूँ,
ان کے کوچے کو میں جنت کی گلی لکھتا رہا ہوں، اور چوما ہے فرشتوں نے میرے ہاتھوں کو حاکم، جس ہاتھ سے میں نام علی لکھتا رہا ہوں۔ جی قبلہ اس کے ساتھ ہی جی بالکل آخر میں کچھ پیغامات آپ سے شیئر کرنا چاہیں گے۔ اب نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بہت سی روایات آپ نے جن کے اندر اپنے شہزادوں کا ذکر کیا، حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انہیں اپنا بیٹا کہا کرتے تھے اور کہتے تھے کہ یہ میرے بیٹے ہیں۔ اور دیکھیں نا، جن کے لیے کبھی سجدوں کو طول دیا جا رہا ہے، کبھی خطبوں کے اندر وقفہ کیا جا رہا ہے، جن کو آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لڑکھڑاتا دیکھیں تو آپ منبر سے اٹھ جاتے ہیں اور ان کو اٹھا لیتے ہیں اور گود میں بٹھاتے ہیں، جن کا ماتھا چومتے ہیں، پاس بٹھا کر کہتے ہیں اللہ میں ان دونوں سے پیار کرتا ہوں، تو بھی ان دونوں سے پیار کر اور ان سب سے پیار کر جو ان دونوں سے پیار کریں۔ اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دونوں کا ذکر اکٹھے ہی کیا۔ مثال کے طور پہ کہا یہ دونوں جنتی نوجوانوں کے سردار ہیں، یہ دونوں میرے شہزادے ہیں، یہ دونوں ایسے ہیں، اور ساری شان آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دیکھیں، حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سارا کردار ان دونوں شہزادوں میں نظر آتا تھا۔ اتنی بڑی یعنی کہ اتنی بڑا مقام، کن کے شہزادے کن کے نواسے، لیکن اس کے باوجود ان کی جو سیرت ہے، ان کا جو کردار ہے وہ اعلیٰ ہے۔ یہ نہیں ہے کہ جی ہم ان کے نواسے ہیں تو ہم یہ کام نہیں کریں گے، بلکہ بڑھ کر یہ کام کرتے ہیں، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے جو سیکھا اسے اپنی ذات پر لاگو کیا۔ اور آج چونکہ یوم ولادت حضرت سیدنا امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، اور یقین کریں وظیفہ بھی دے رہا ہوں اور آخری اختتامی پیغام بھی یہ ہے، اگر ہم کی سخاوت جو مشہور تھی، جی بالکل سخاوت بھی مشہور تھی، میں جو وظیفہ دینا چاہ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ وقت بھی ہے افطار کا، اگر ہم چاہتے ہیں کہ صحیح طور پر امام حسن کا یوم ولادت منائیں تو ہمیں ان کا کردار اپنانا ہوگا، وہ ہے صلح، ہمیں صلح کرانی ہوگی اور صلح کرنی ہوگی۔ اب دیکھیں ایک شخص خود صلح نہ کرے اور وہ کہے میں جا کر لوگوں کی صلح کراؤں گا، ایسا نہیں ہوگا، اور صلح کرنی ہے۔ آدمی یہ نہ کہے کہ میں تو حق پر ہوں، میں کیوں صلح کروں۔ صلح وہ نہیں کرتا جو حق پر نہ ہو، صلح وہ کرتا ہے جسے رشتے نبھانا اور جس کا جو مدعا ہے، جو مقصود ہے، وہ کوئی اعلیٰ چیز ہو اور بڑی چیز۔ حضرت امام حسن کے کردار کو اپنائیں، صلح کی عادت اپنائیں۔ آج دیکھیں ذرا سی بات پہ روٹھ جاتے ہیں اور لڑائی جھگڑے پیدا ہو جاتے ہیں، بیٹے ماں باپ کو دیکھنے پر راضی نہیں ہے، بہن بھائیوں سے ملنے پر راضی نہیں ہے، میاں بیوی ایک دوسرے کو نہیں دیکھنا چاہتے۔ تو لہٰذا حضرت امام حسن کا یوم ولادت منانے کا میں نہیں سمجھتا کہ اس سے بہتر کوئی طریقہ ہوگا۔ سارے اہتمام کریں، نظر نیاز کریں، لنگر کا اہتمام کریں، لیکن صلح کو عام کریں اور اپنی ذات سے اس کا آغاز کریں۔ اور ناظرین، انہی کلمات پہ آج کی ٹرانسمیشن اپنے اختتام کو پہنچتی ہے۔ اس یقین سے رخصت چاہتے ہیں کہ اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ، وآخر دعوایا ان الحمدللہ رب العالمین۔